बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साकिब बशीर। नूर मुकद्दम कत्ल केस से मुतल्लिक अहम अपडेट आपके साथ शेयर करनी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से एक बड़ा फ़ैसला जारी हुआ है और जो खानसामा है जमील, उसको इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने रिहा करने का ऑर्डर कर दिया है। ज़मानत बाद अज गिरफ़्तारी की जो दरख्वास्त थी उसको मंजूर कर लिया गया है इस वक्त। और इसके अलावा दूसरा जो मामला आपके साथ शेयर करना है वो है जो असमत आदम की ज़मानत सुप्रीम कोर्ट ने मंजूर की थी, उस पर अभी ट्रायल कोर्ट में क्या जो प्रोसेस है वो हो चुका है या नहीं, उसके हवाले से मैं आपको बताऊंगा। इस वक्त तकरीबन 2 बजे हैं जिस वक्त हम वीडियो बना रहे हैं, हफ्ते का रोज़ है, तो अभी तक की जो सिचुएशन है वो आपको बता दूंगा। उसके बाद क्या होता है वो हम जो भी अपडेट आ गया आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं जमील खानसामा, जिसने ज़मानत बाद गिरफ्तारी की दरख्वास्त पहले ट्रायल कोर्ट में दायर की थी, उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर की थी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कि जस्टिस आमिर फारूक जो है उन्होंने ये दरख्वास्त पर समाअत की थी और फरीकैन के दलाइल के बाद इस पर फैसला महफूज कर लिया था और अब फैसला जारी कर दिया गया है, जिसके मुताबिक 50,000 रुपये मुचलकों के इव्ज़ उनकी ज़मानत जो है वो मंजूर कर ली गई है मुलज़म जमील की, और मुलज़म को श्योरिटी बॉन्ड जमा कराने के बाद रिहा करने का ऑर्डर कर दिया गया है। मुलज़म जो जमील है उससे मुतल्लिक जो प्रोसिक्यूशन का केस क्या था और जमील के जो वकील है राजा रिजवान अब्बासी ने क्या जो केस पेश किया था। राजा रिजवान अब्बासी जो है उन्होंने मुलज़म जमील की हद तक ये केस पेश किया था कि एक तो 20 जुलाई की जो FIR थी उसमें जमील का नाम नहीं था। 24 जुलाई को जो ततिम्मा का बयान था या जो सप्लीमेंट्री स्टेटमेंट थी उसकी बुनियाद पर दीगर मुलज़मान के साथ जमील का जो नाम है वो जो है वो उसमें शामिल किया गया। उसके बाद दूसरा उन्होंने कहा कि जो 173 की चालान की जो रिपोर्ट है जो प्रोसिक्यूशन की जानिब से, जो पुलिस की जानिब से ट्रायल कोर्ट में जमा करवाई गई, उस रिपोर्ट में भी उनका ये कहना है कि कहीं पे जमील खानसामे का रोल जो है वो कहीं पे नहीं लिखा गया। फिर उन्होंने कहा कि जो जमील था इसका जो अक्रस पे भी कोई रोल जो है वाज़ेह तौर पर पुलिस ने अपने चालान में, अपनी रिपोर्ट में और तफ्तीश में वाज़ेह तौर पर उसका रोल नहीं लिखा। तो ये बेसिक्स जो पॉइंट थे उस पॉइंट की बुनियाद पर उनका ये कहना था कि ये ज़मानत का हकदार है। ये भी कहा था जो राजा रिजवान अब्बासी हैं उनकी जानिब से कि जिस तरह माली और इफ्तिखार जो चौकीदार है उसके रोल को जिस तरह तफ्तीशी अफसर ने अपने चालान रिपोर्ट में जिक्र किया है, इस तरह खानसामा का रोल जो है वो मौजूद नजर नहीं आता वहां पे। तो इस बुनियाद पर यह जमानत जो है वो मांगी गई थी। प्रोसिक्यूशन का केस ये था, जो बाबर हैं वो पेश हुए थे, शाह खबर जो मरकजी वकील हैं वो पेश नहीं हुए थे, बल्कि उनकी जगह बाबर जो है वो पेश हुए थे। उन्होंने इसमें आर्गूमेंट्स दिए थे और ज़ुहैब गोंदल जो है वो स्टेट काउंसिल पेश हुए थे और जो इसके अलावा बिस्तार खान जो तफ्तीशी अफसर हैं वो अदालत के सामने पेश हुए थे। तो बाबर जो है उन्होंने इस केस में आर्गूमेंट्स में ये कहा था कि 40 आवर्स की जो CCTV फुटेज है, जो वीडियो है, उस वीडियो में ये देखा जा सकता है कि ये खानसामा जो है जमील, इसकी उस वकुआ वाली जगह पे प्रेजेंस मौजूद है। तो उससे वो अखज़ ये कर रहे थे कि अगर प्रेजेंस मौजूद है तो वहां पे जो कुछ हो रहा था, जो हुआ, उससे भी उसको पता जो या मालूम था। एक ये पॉइंट लिया था। दूसरा जो माली या जो चौकीदार है इफ्तिखार, उससे राब्ते से मुतल्लिक भी जो मुद्दई साइड से वकील है उन्होंने कहा था कि इसका उनके साथ राब्ता भी जो वो नजर आता है। तो वो उनका बुनियादी केस यही था कि अगर वहाँ पे अबडक्ट किया हुआ था, यहाँ पे अबस बेजा में रखा हुआ था, अगवा किया हुआ था, तो जो सिचुएशन भी थी उस सारे सिनेरियो में अगर ये बंदा वहाँ पे इतना टाइम मौजूद है तो उसकी मौजूदगी जो है इससे ये साबित होता है कि इसका रोल बनता है। फिर जो जिनके राब्ते इनके वालिदैन से हुए उनसे इनका राब्ता भी था। तो ये एक लिंक जो प्रोसिक्यूशन साइड से जोड़ा जा रहा था कि इसका लिंक जो है वो किसी ना किसी तरह स्टेब्लिश होता है। तो ये केस सारा पेश किया गया जस्टिस आमिर फारूक उनके सामने। इसी के साथ एक जो राजा रिजवान अब्बासी हैं उनकी जानिब से
ایک الگ سے واقعہ جس کا میرٹ کے ساتھ تعلق نہیں ہے، جو پچھلی ویڈیو میں نے آپ کو بتایا تھا، یہ کہا تھا کہ جو ملزم ہے جمیل، اس کی ضمانت کی جو سماعت تھی پچھلی، اس ضمانت کی سماعت ہے کیونکہ یہ مانسیرا سے تعلق ہے اس کا، خانسامہ کا، تو یہ وہاں سے اس کے والدین آ رہے تھے، تو یہاں راولپنڈی اسلام آباد آتے ہوئے راستے میں ان کا ایکسیڈنٹ ہوا، تو اس کے جو والد ہیں ان کی ڈیتھ ہو گئی تھی، تو بعد میں مجھے بتایا گیا کہ اس ملزم جو ہے وہ اپنے والد کے جنازہ میں بھی شریک نہیں ہو سکا تھا۔ لیکن اب اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس عامر فاروق نے وہ فیصلہ جو محفوظ کیا تھا وہ سنا دیا ہے اور رہا کرنے کا آرڈر کیا ہے۔ 50,000 روپے کے مچلکے جو ہے وہ جمع کروائے جائیں گے جمیل کی جانب سے، اور اس کے بعد اس کی رہائی جو ہے وہ ممکن ہو سکے گی۔ اب یہ آرڈر جو ہے، یہ جو یہاں سے آرڈر مصدقہ جو نقل ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے آرڈر کی، یہ ٹرائل کورٹ میں جائے گی، ایڈیشنل سیشن جج عطا ربانی کی کورٹ میں، اور وہاں سے پھر ٹرائل کورٹ میں جمع ہونے کے بعد وہاں پہ مچلکے جمع ہوں گے اور ایک روبکار جو ہے وہ جاری ہوگی جو اڈیالہ جیل جائے گی، اور اڈیالہ جیل سے رہائی ممکن ہوگی جمیل کی۔ اب آتے ہیں کہ جو عصمت آدم کی جو ضمانت ہوئی تھی گزشتہ پیر کے روز، منڈے کے روز، اس پر گزشتہ روز سپریم کورٹ نے آرڈر جاری کیا ہے۔ سپریم کورٹ کے آرڈر جاری ہونے کے بعد اب جو اس پر اگلا مرحلہ تھا وہ ہم دیکھ رہے تھے کہ آج وہ مکمل ہوتا ہے یا نہیں ہوتا۔ ایک چیز میں بتا دوں، اس وقت 2 بجے ہیں، دن کے ہفتہ کا روز ہے، اس وقت تک میں نے چیک کیا ہے کہ جو ٹرائل کورٹ ہے وہاں پر سپریم کورٹ کا آرڈر نہیں پہنچا۔ ٹائم تقریباً 3:30 بجے کا ہوتا ہے، تو اب اگلے 1.5 گھنٹے میں وہ آرڈر پہنچ گیا تو پھر اپڈیٹ آپ کو دے دوں گا، نہ پہنچا تو یہ معاملہ پھر منڈے تک چلا جائے گا۔ وہاں پہ آرڈر آئے گا، مچلکے جمع ہوں گے، اس کے بعد وہاں پہ روبکار بنے گی، اور اس کے بعد جو ہے وہ رہائی جو ہے وہ اڈیالہ جیل سے عصمت آدم کی جو ہے وہ ممکن ہو سکے گی۔ تو یہ 2 ناظرین اپڈیٹ ہیں جس میں خاص طور پر عصمت آدم کی ضمانت کا جو معاملہ ہے اور رہائی کا معاملہ تھا وہ آپ کے سامنے رکھی۔ اس کے علاوہ جو ٹرائل ہے اس میں بہت ہی امپورٹنٹ جو چیز ہے وہ فرانسک جو موبائلز ہیں ان کے فرانسک رپورٹ ابھی آنا باقی ہے۔ جو مرکزی ملزم کا موبائل ہے، مقتولہ نور مقدم صاحبہ کا موبائل ہے اور لیپ ٹاپ ہے، ان تینوں کی فرانسک FIA نے ابھی کر کے بھیجنی ہے، لیکن اس میں دیر ہو رہی ہے۔ 29 جولائی کو یہ جو پہلی دفعہ جو پارسل تھا، جو سائبر کرائم ونگ ہے جس کا جو G10 ہے، یہیں پہ آفس ہے FIA کا، تو اس میں جمع کروایا گیا تھا، لیکن ابھی تک وہ رپورٹ جو ہے وہ تیار نہیں ہو سکی۔ اس میں مختلف چیزیں آئی تھیں کہ پہلے سکرین تبدیل ہوئی، اس کے بعد پاسورڈ کا ایشو، تو یہ چیزیں ابھی تک طے ہونی ہے، رپورٹ آنی ہے، تو جو بھی اپڈیٹ ہوگی وہ آپ کے ساتھ میں شیئر کروں گا اور آپ کے ساتھ جو ہے وہ اپڈیٹ بتائیں گے۔ اس ویڈیو پہ آپ ناظرین فیڈ بیک آپ ضرور دیں، کوئی کوسچن ہو وہ ضرور کریں، اس کا جو ہے وہ کسی ویڈیو میں بھی جواب دیا جا سکتا ہے۔ ایک اور چیز اس پہ کامنٹ ضرور کیجئے گا، اور آخر میں ایک اور بات میں کر دوں کہ جو سپریم کورٹ سے آرڈر جاری ہوا ہے وہ خاتون ہونے کی بنیاد پر بیل ہوئی ہے عصمت آدم جی کی 497(1) کے تحت۔ جو لوگ کامنٹ کر رہے ہیں کہ جو اس میں میرٹس کی بات ہوتی ہے، تو میرٹس کے حوالے سے الگ سے سپریم کورٹ نے لکھا ہے کہ میرٹس کو ہم ٹچ نہیں کر رہے۔ تو یہ تھی ناظرین آج کی ویڈیو، امید ہے آپ کو پسند آئے گی۔ بہت شکریہ۔